हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपका टेबल टॉक टू में। बात करते हैं डब्बाबी के व्लॉग की। बात कुछ यूँ है कि जैसे बच्चे नहीं टेंट्रम्स दिखाते, छोटे बच्चों की बात ना माने मुंह फुला लेते, नहीं मैं नहीं लूँगा, मुझे नहीं चाहिए। इन्होंने एंडिंग में वैसे ही फैसला लिया कि सनी बाबू ने पढ़ लिए कहीं गवर्नमेंट्स और नज़र आ गई उसको अपनी औकात, तो उसने कह दिया नहीं मैं अब थार नहीं लूँगा, मैं थार नहीं लूँगा। अब ना लो बेटा, तुम अपने पैसे जमा करो, मेहनत करो और उसके बाद कोशिश करना कि तुम ले सको। वैसे तुम कितनी भी मेहनत कर लो, थार तुम्हारे बस की नहीं है। तो सबा कहती है नहीं, ये जो कुछ भी होता है दोनों का होता है, दोनों हस्बैंड वाइफ का होता है। ये हम कमाते हैं तो ये हमें सपोर्ट करते हैं, तो सपोर्ट भी तो ज़रूरी है ना। ऐसी ही बात है, बिल्कुल इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। लेकिन जो इनके रेस्टोरेंट के रीसेंट रिव्यूज़ आ रहे हैं उसके मुताबिक देखा जाए तो ये होटल बहुत जल्दी बंद हो जाएगा। वजह क्योंकि लोग कह रहे हैं बहुत बेकार खाना है। 399 के 2 गुलाब जामुन, यानी कि बहुत ही वीवीआईपी किस्म की इन्होंने रेट लिस्ट डिसाइड की हुई है, जो कि आम लोग तो अफोर्ड नहीं कर सकते। एक इंसान ने लिखा कि मेरी अम्मी बीमार हो गई हैं और मत खाना। तो उसका जवाब भी है कि मत खाना बहुत बेकार खाना है। अगर इनको काम करना था तो सबसे ज़्यादा अपने रेस्टोरेंट पे काम करना था, ना कि इनको इस वक्त डेल्टा वाला घर और अपना ऊपर वाला घर जो है उसकी रेनोवेशन करवाते। इन्हें ज़्यादा काम अपने खुशामदीद के ऊपर करना चाहिए था, उसकी रेसिपीज़ पे करना चाहिए था। और आए दिन जो रेसिपीज़ ये इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, कभी लाल मांस, कभी पनीर कढ़ाई, उसका ऑयल देखकर ही दिल नहीं करता खाने को, तो खाएंगे क्या लोग। अच्छा, व्लॉग्स इनके हो गए बहुत ज़्यादा बोरिंग, ठीक है। इनको देखने के लिए बहुत ज़्यादा हिम्मत करनी पड़ती है, स्किप कर करके देखना पड़ता है, बिकॉज नाउ दे डोंट हैव एनीथिंग। इन्होंने दोनों घर तो तोड़वा दिए हैं, अब अम्मी के घर ठहरे हुए हैं, तो इन्होंने सोचा अम्मी का फ़ोटो शूट भी कर ले। मुझे अच्छा लगा कि अम्मी वॉज पार्टिसिपेटिंग इन समथिंग, उनकी ज़िंदगी में भी कुछ आया, क्योंकि वो सिवाय ऑब्सेसिंग ओवर सबा और उस सबा की लाइफ उनकी ज़िंदगी में और कुछ है नहीं। हालांकि उनके अपने हस्बैंड इतने ज़्यादा इस वक्त मतलब बीमार है। जिस तरह एक नॉर्मल हस्बैंड वाइफ होता है ना कि बीवी हर तरह की कोशिश करती है कि टू मेक हस्बैंड बेटर, टू फील लाइक उसको फील कराओ, बेटर फील कराओ। ये नहीं करवाती ना, इनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है अपने हस्बैंड के लिए, सिवाय खाना पका के भेजने के। इन्होंने कभी कोई कोशिश नहीं की, ना कभी चलो बाल कंघी किए, मसाज किया, कोई पुरानी बातें की टू मेक हिम फील बेटर। कोई ऐसे एफर्ट नहीं नज़र आती। मगर वो सबा के लिए हर चीज़ करने को तैयार है, उठ के खाना भी देंगी, उसकी हेल्प भी कराएंगी, हर चीज़ करेंगी। लेकिन पापा इब्राहिम के लिए मेरा नहीं ख्याल है कि उनके दिल में कोई मोहब्बत या कोई अटैचमेंट है, या है भी तो मुझे नज़र नहीं आती। हालांकि जैसे सबा अपने हस्बैंड के साथ ऑब्सेस्ड है, उसके अंदर ऐसी कोई क्वालिटी भी नहीं है। और ही इज़ जस्ट लाइक, जैसे लोग चीज़ें नहीं खरीदते, ऐसे इसने एक हस्बैंड ख़रीदा है। और ये इस ख़रीदा हुआ हस्बैंड जैसे ये कहती है, जैसा ये स्क्रिप्ट दे देती है रटा रटाया, वो बोल देता है। जैसे इस व्लॉग का स्क्रिप्ट था स्टे स्ट्रॉन्ग, सबा स्टे स्ट्रॉन्ग, यहाँ पे डिलीवरी में भी कहते हैं स्टे स्ट्रॉन्ग। किस बात के लिए स्टे स्ट्रॉन्ग? कि आप जो हैं वो उल्टा सीधा खाना खा के अपनी हेल्थ ख़राब करती हैं, उसके लिए? किसके लिए स्टे स्ट्रॉन्ग? हमें पता तो चले ना। आपके पास 2 घर हैं जिनकी आप एक टाइम में रेनोवेशन करा रही हैं। आपके पास एक रेस्टोरेंट है जिस पे आप ध्यान नहीं दे रही हैं। आपके पास 2 गाड़ियां हैं जिनका आपको समझ नहीं आ रही है कि मैं तीसरी कौन सी लूँ। और इसके लिए स्टे स्ट्रॉन्ग। हाँ तो बेटा स्टे स्ट्रॉन्ग बिकॉज यू हैव सो मच इन योर लाइफ जो आम लोग तस्वर भी नहीं कर सकते। लेकिन आपका लाइफस्टाइल जो है ना, वो किसी थर्ड क्लास फैमिली से भी नीचे गिरा हुआ है। ज़मीन पे बगैर कुछ बिछाए खाना खा रहा था इसका हस्बैंड, अंडा भुर्जी और वाइट चावल। अब देखो डायरेक्ट फर्श के ऊपर उन्होंने वो रखा हुआ है, फ्लोर के ऊपर कोई चीज़ बिछाए बगैर। ठीक है, एक वो सेंटर टेबल लाए थे, आप उस पर खाना रख के क्यों नहीं खाते? ज़मीन पे इस तरह आन का वो कहते ना डिसरिस्पेक्ट करते हैं खाने को, ऐसे कोई इज्जत नहीं देते, क्योंकि इनके घर में किसी भी चीज़ को इज्जत देने का रिवाज नहीं है सिवाय सबा के। यानी कि सबा इतनी कंट्रोलिंग है कि उसने अपने हस्बैंड को शादी वाले दिन उसके मर्ज़ी के कपड़े पहनने की भी परमिशन नहीं दी। अब आप मुझे बताओ, ऐसी कंट्रोलिंग बंदी, उसको हमने खुद देखा मैच नहीं देखने देती। हालांकि हस्बैंड्स कितने ऑब्सेस्ड होते हैं मैचेस के साथ, और सारे ही होते हैं, कुछ होते होंगे जो नहीं होते होंगे।
کیونکہ سب ہوتے ہیں، اور ایسے میں وائف کوشش کرتی ہے کہ وہ بھی انٹرسٹ لے اس چیزوں میں. وہ کہتی مطلب صبا کے کاموں میں سنی کو تو انٹرسٹ لینا چاہیے، لیکن صبا سنی کی کس چیز میں انٹرسٹ نہیں لیتی، کیونکہ خریدی ہوئی چیز کو استعمال کرتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق نہیں ہوتے. میرے خیال میں تو اس کا یہی موٹو ہے یہ. اور صبا مطلب فنی اور صبا جو ہے وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر رہے تھے اینیورسری کے کپڑے کہ جی ٹویننگ کریں گے. ٹویننگ کرنے کا فیشن بہت عرصے پہلے چلا گیا ہوا ہے، انہیں اب یاد آئی ہے ٹویننگ کرنا بہت. اور ویسے بھی شادیوں کا کانٹینٹ تو یہ چھوڑے گی نہیں، جائے گی ضرور. تو یہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ٹویننگ وننگ انہیں کرنی چاہیے، بیکاز اٹس آؤٹ آف فیشن. اور ویسے بھی تم دونوں ٹوینز نہیں لگتے ہو کہیں سے بھی، گلی ڈنڈے کی جوڑی ہے تو رہنے دو بہن، ایسے ہی ٹھیک ہے. پہلے اتنا ڈرامہ کیا، میں لو فیل کر رہی ہوں، مجھے صدمہ لگ گیا، میرا 25 گرامز جو ہے وہ لو. بہن 25 نہیں 250 گرامز، کیونکہ 100 گرامز کا kg ہوتا ہے، تو وہ بیسکلی آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے کہ کتنے 250 گرامز آپ کا کم ہوا ہے. تو ٹھیک ہے، ابھی آپ نے اسٹارٹ کیا تو ظاہر سی بات ہے اتنا بھی بڑی بات ہے، بڑا نہیں یہی بہت بڑی بات ہے. کیونکہ جتنی آپ مٹھائیاں کھا رہی تھی عید میلاد النبی کے نام پہ، اور جتنے آپ باہر کے کھانے اور جو اپنے ریسٹورینٹ کے کھانے ٹیسٹ کرتی ہیں، بڑی بات ہے کہ 250 گرامز بھی کم ہو گیا. انہیں جیسے آپ اپنے پیچھے پڑی ہوئی، یہ بھی پاسبل نہیں تھا. تو جانے دیں، آپ کے بس کا نہیں ہے. آفٹر ایٹنگ پانی پوری، جم کرنے کے بعد آپ پانی پوری کھائیں گی تو آپ کا ویٹ تو لوز ہونے والا ہے نہیں. ویسے بھی آپ کی وائف کو ہارمونل ایشوز ہیں، اور اس میں سب سے بڑا فیکٹر ہی ویٹ ہوتا ہے. اور پریگننسی میں جو ہے آپ کی اوور آل ہیلتھ جو میٹر کرتی ہے. اور فالتو کا جو لیکچر آپ دے رہے ہو نا، اس سے کوئی فرق نہیں، چاہے موٹے ہو چاہے پتلے ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کے ہارمونز آپ کے ویٹ کے اوپر بہت زیادہ ڈپینڈ کرتے ہیں. اور اس طرح کی آپ انہیلدی لائف اسٹائل جو آپ انفلوئنس کر رہے ہو نا لوگوں میں، کہ ویٹ کا کچھ بھی فرق نہیں پڑتا، تو اسٹاپ دیٹ، اٹس ویری ڈینجرس. لوگوں کی ہیلتھ کے ساتھ مت کھیلیں آپ. اور آپ لوگوں نے جو یہ جو جم کہہ رہی ہوں، یہ جو خوش آمدید کھول کے لوگوں کی صحت کے ساتھ کھیل رہے ہیں نا، یہی کافی ہے. ویسے بھی پاپ کا گھڑا جب بھر جاتا ہے نا تو باہر آنا شروع ہو جاتا ہے سب کچھ. عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. تھوڑا پڑھے لکھے ہوتے نا تم دونوں، تو تم لوگوں کو سمجھ آ جاتا کہ ہیلدی ویٹ مینٹین کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے. موٹاپے سے کتنی بیماریاں ہوتی ہیں، وزن، موٹاپا، یہ سب بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. تھوڑے سے ویوز کے ڈاؤن ہوئے، ان لوگوں نے گیو اوے کرنا شروع کر دیا انسٹاگرام پہ. تو بات سنو، وہ جو پاکستان کے لوگ بھر بھر کے دعائیں کر رہے ہیں تمہارے لیے، ان کو کچھ نہیں بھیجو گی؟ کیونکہ مین آڈینس تو تمہاری وہی سے آتے ہیں جو تمہارے صدقے واری جا رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو بیچارے بڑے مایوس ہوئے ہوں گے. اور انسٹاگرام پہ ماشاءاللہ جو انہوں نے میسیج لگایا تھا، ہاں پڑھنے والا تھا، اس کی اسپیلنگ دیکھ کے اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ بھالو آپی کی رائٹنگ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. تو یہ تھا ان کا بلاگ کا ریکیپ، یہ تھا ریویو. کیونکہ آج بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں بولتی ہوں تو میرا سانس پھول جاتا ہے. لیکن مجھے یہ ضرور بات کرنی تھی کہ یہ انہوں نے کیا دکھایا. اچانک سے ان کے ساس سسر آ رہے ہیں، 2 دن کے اندر انہوں نے شفٹنگ کرنی ہے. یہ زبردستی کا کلک بیٹ جو انہوں نے لگایا ہے نا، یہ آپ سب لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے لگایا ہے. کیونکہ یہ چاہیں تو یہ سنی روک بھی سکتا ہے اپنے پیرنٹس کو کہ پلیز آپ 1 ہفتے بعد آ جائے، تب تک رینوویشن کمپلیٹ ہو جائے گی. لیکن کیونکہ ڈیلٹا والا فلیٹ دور ہے، تو یہ چاہتی ہے کہ میرے ساس سسر دور ہی شفٹ ہو جائے اور اپنی ماں کے ساتھ گھسی رہوں ادھر ہی، اور مجھے ان کے لیے کچھ نہ کرنا پڑے. پہلے بھی تو سب کچھ رخسانہ آپ ہی نہیں کیا تھا نا. اس نے کیا کیا تھا، اپنی اماں کو لے کے گھومتی رہتی تھی. اس نے کون سی ساس سسر کی خدمت کرتی، جو کہتا رہتا ہے ہر وقت اس کا ہسبینڈ کے سبب بہت اچھی ہے، سب کے لیے بہت کرتی ہے. پھر وہ پیسے کماتی ہے، اور جو ایک بار منہ خون لگ جائے تو انسان سب کچھ بھول جاتا ہے. تو یہی تھا اس میں اپنی شان و شوکت دکھائی ہے، آپ کے اوپر چیریٹی کی ہے، آپ کو باتیں سنائی ہیں کہ میں تو بڑی اسٹرانگ ہوں اور آپ سے میں ڈرتی نہیں، اور مجھے بہت ہمت ہے اور میں کرتی رہوں گی جو میں کر رہی ہوں. تو ٹھیک ہے، کرتی رہے. ٹیک کیئر، پھر ملیں گے جلدی.